खुदावंद यीशु अल मसीह के कादर और जलाली नाम में जिससे मौजज़ात होते हैं, क्योंकि दुनिया में कोई और ऐसा नाम है ही नहीं जिसके वसीले से मौजज़ात, अजीब, माफूकल फितरत और ऐसे काम जो इंसान की सोच और अकल और ताकत से बाहर हों वकूअ पजीर हो सकें। उसी मौजज़ाना और कुदरत रखने वाले नाम में आप सबकी सलामती हो। और मैं पास्टर नवीद सरदार मसीह आज इतवार की इस खूबसूरत शाम में एक दफ़ा फिर आप सबको JCC TV पर खुशामदीद कहता हूँ। मेरे अज़ीज़ों, आज मेरे साथ खुदावंद के इस जिंदा कलाम में से देखिएगा लूका मुक़द्दस लूका की मार्फत लिखा गया इंजीली बयान, उसका 5वां बाब और उसकी 17वीं आयत और 24वीं और 25वीं आयत। और मेरे अज़ीज़ों, खुदावंद के जिंदा कलाम में यूँ लिखा है, और एक दिन ऐसा हुआ कि वो तालीम दे रहा था और फरीसी और शरा के मुअल्लिम वहां बैठे थे जो गलील के हर गांव और यहूदिया और यरूशलेम से आए थे, और खुदावंद की कुदरत शिफा बख्शने को उसके साथ थी। और देखो, कई मर्द एक आदमी को जो मफलूज था चारपाई पर लाए और कोशिश की कि उसे अंदर लाकर उसके आगे रखें। और जब भीड़ के सबब से उसको अंदर ले जाने की राह ना पाई तो कोठे पर चढ़कर खपरेल में से उसको खटोले समेत बीच में यीशु के सामने उतार दिया। उसने उनका ईमान देखकर कहा, ऐ आदमी, तेरे गुनाह मुआफ हुए। 24वीं और 25वीं आयत देखते हैं। उसने मफलूज से कहा, मैं तुझसे कहता हूं, उठ और अपना खटोला उठाकर अपने घर जा। और वो उसी दम उनके सामने उठा और जिस पर पड़ा था उसे उठाकर खुदा की तमजीद करता हुआ अपने घर चला गया। खुदावंद के कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस बरकत हो, आमीन। मेरे अज़ीज़ों, इस मौजज़े से हम ये सीखते हैं कि किस तरह उस मफलूज शख्स के साथियों ने उस मफलूज शख्स के लिए, जो उनका दोस्त, उनका साथी, उनका रिश्तेदार हो सकता है, के लिए कोशिश की। और इससे पहले कि हम इस मौजज़े पर गौर करें, हम ये देखेंगे कि मौजज़ा होता क्या है। मेरे अज़ीज़ों, मौजज़े का मतलब एक ऐसा काम, एक ऐसा फेल है जो इंसानी ताकत से, इंसानी सोच से बाहर हो। और मैं आपको बताना चाहूँगा कि मौजज़े की बुनियाद ईमान पर है। हम बाइबल मुक़द्दस में देखते हैं कि जहाँ कहीं भी मौजज़ा हुआ, खुदावंद यीशु मसीह ने जो मौजज़ात किए उनमें से हर मौजज़े में खुदावंद यीशु मसीह ने फरमाया, क्या तू ईमान रखता है, या जा तेरे ईमान ने तुझे अच्छा किया। लेकिन मेरे अज़ीज़ों, इस मौजज़े में बीमार शख्स के ईमान की वजह से नहीं, बल्कि उसके साथियों के ईमान की वजह से इस मफलूज शख्स को शिफा मिली। आज हम एक और बात भी सीखने जा रहे हैं कि जब हमारी जिंदगी में मौजज़ात हो, अजीब काम हो, या हम शिफा पा जाएं, तो उसके लिए हमें कम से कम कितना ईमान होना चाहिए। इसके लिए भी हम खुदावंद के जिंदा कलाम में से ही देखेंगे। मेरे साथ देखिएगा, मत्ती रसूल की मार्फत लिखा गया इंजीली बयान, उसका 17वां बाब और उसकी 20वीं आयत। और यहाँ पर यूँ लिखा है, उसने उनसे कहा, अपने ईमान की कमी के सबब से, क्योंकि मैं तुमसे कहता हूँ कि अगर तुम्हें राई के दाने के बराबर भी ईमान होगा तो इस पहाड़ से कह सकोगे कि यहाँ से सिरक कर वहाँ चला जा, और वो चला जाएगा, और कोई बात तुम्हारे लिए नामुमकिन ना होगी। आमीन।
میرے عزیزو، اس حوالے میں ہم نے دیکھا کہ انسانی طور پر ایک ناممکن کام جو ہمیں نظر آ رہا ہے کہ ایک انسان ایک پہاڑ سے کہے کہ اپنی جگہ سے سرک کر یہاں سے وہاں چلا جا اور وہ چلا جائے، یہ ناممکن ہے۔ لیکن میرے عزیزو، جب ہم خداوند یسوع المسیح پر ایمان رکھتے ہیں اور اس قادر اور جلالی اور قدرت والے خدا کے نام سے اس پہاڑ کو حکم دیں گے اپنا ایمان کم از کم رائی کے دانے کے برابر رکھ کر کہ اے پہاڑ یہاں سے اکھڑ کر وہاں چلا جا، تو لکھا ہے کہ ایسا ہی ہو جائے گا۔ یہ ناممکن کام بھی خداوند یسوع المسیح کے نام میں ممکن ہو جائے گا۔ اس کا مطلب ہے کہ اگر ہماری زندگیوں میں ایسے عجیب اور بڑے اور مافوق الفطرت اور معجزانہ کام نہیں ہو پاتے، تو اس کا مطلب ہے کہ ہم میں رائی کے دانے کے برابر بھی ایمان نہیں ہے۔ تو پھر ہماری زندگیوں میں ایسے عجیب معجزات کیسے ہوں؟ لیکن میرے عزیزو، رائی کے دانے جتنا ایمان رکھنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اپنے اس تھوڑے ایمان سے آگے نہیں بڑھنا، اپنے اس تھوڑے ایمان کو آگے نہیں بڑھانا۔ میرے ساتھ ایک اور حوالہ دیکھیے گا، متی رسول کی معرفت ہی لکھا گیا انجیلی بیان، اس کا 13واں باب اور اس کی 32ویں آیت۔ اور یہاں پر لکھا ہے 32ویں آیت میں، وہ سب بیجوں سے چھوٹا تو ہے، مگر جب بڑھتا ہے تو سب ترکاریوں سے بڑا اور ایسا درخت ہو جاتا ہے جو کہ ہوا کے پرندے آ کر اس کی ڈالیوں پر بسیرا کرتے ہیں۔ آمین۔ میرے عزیزو، یہاں پر لکھا ہے کہ رائی کا دانہ جو ہے، جو بیج ہے، وہ حالانکہ سب بیجوں میں لکھا ہے چھوٹا ہوتا ہے، لیکن جب وہ اگتا ہے تو ایک ایسا بڑا، ایسا تناور درخت بن جاتا ہے جس کی شاخوں پر پرندے آ کر بسیرا کرتے ہیں، رہتے ہیں، اپنے گھونسلے بناتے ہیں۔ یہ دانہ، رائی کا دانہ بڑا ہو کر ایسا بڑا درخت بن جاتا ہے۔ تو جب ہمیں کہا گیا ہے کہ رائی کے دانے کے برابر ایمان رکھنا ہے، تو یہ شروعات کی بات ہے۔ اس کے بعد ہم نے اپنے ایمان کو بڑھانا ہے تاکہ ہم اس ناممکن کام کو کر سکیں جو انسانی طور پر ناممکن ہے۔ اب ہم اپنے اس مین حوالے کی طرف واپس آتے ہیں جس میں ہم نے دیکھا کہ ایک مفلوج کو اس کے ساتھی خداوند یسوع مسیح کے پاس لا رہے ہیں۔ تو اس حوالے میں میرے عزیزو، ہم نے دیکھا کہ جب وہ اس مفلوج کے دوست ساتھی اپنے اس مفلوج ساتھی کو کمرے کے اندر جہاں پر خداوند یسوع المسیح ہے لانے کی کوشش کر رہے ہیں، تو دروازے پر بہت زیادہ بھیڑ ہے، اور اس بھیڑ کی وجہ سے وہ اپنے ساتھی کو، اپنے دوست کو جو کہ مفلوج ہے، اندر خداوند یسوع مسیح کے پاس نہیں لا پاتے۔ لیکن انہوں نے کیا کیا؟ کیا انہوں نے اپنی کوشش چھوڑ دی کہ یار اتنا رش ہے، ہم اپنے مریض کو، اپنے ساتھی کو خداوند یسوع مسیح کے پاس نہیں لے جا رہے تو بس؟ لیکن انہوں نے اپنی اس کوشش کو چھوڑا نہیں، ہمت نہیں ہاری، بلکہ لکھا ہے وہ چھت پر گئے، انہوں نے چھت کی اس کھپریل کو کھولا اور اپنے مریض کو خداوند یسوع مسیح کے سامنے اتار دیا۔ میرے عزیزو، یہ ہے وہ کوشش جو انہوں نے جاری رکھی اور اس ایمان پر قائم رہے۔ اور جب ہم اپنی کوشش جاری رکھتے ہیں، اپنے ایمان پر قائم رہتے ہیں، ہمت نہیں ہارتے، تو پھر یقیناً ہم شفا پاتے ہیں، ناممکن کام ہماری زندگیوں میں وقوع پذیر ہو جاتے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ جس طرح اس مفلوج شخص کے ساتھیوں کی وجہ سے، اس مفلوج شخص کے ایمان کی وجہ سے نہیں بلکہ اس کے ساتھیوں کے ایمان اور کوشش کی وجہ سے اس مفلوج شخص نے رہائی پائی اپنے گناہوں سے اور اپنی بدنی کمزوری سے، بیماری سے شفا پائی۔ ہم دوسروں کے لیے کیا کرتے ہیں؟
क्या हमने कभी दूसरों को जो कि अपनी बरगश्ता जिंदगी गुजार रहे हैं, जो गुनाह में चल रहे हैं, जो गुनाह में डूबे हुए हैं, उन्हें उनके गुनाह से बाहर निकालने के लिए, उनके गुनाहों से तौबा करवाने के लिए अपनी कोशिश की? क्या हमने कुछ ऐसा किया कि हमारी वजह से ये लोग राह हक पर आ जाएं, अपने गुनाहों से तौबा कर लें, अपने बुरे कामों को छोड़ दें? और मेरे अजीजों, अगर हम ऐसा करेंगे, हम ऐसी कोशिश करेंगे, तो मैं पूरा ईमान रखता हूं कि हमारी कोशिश से, हमारे ईमान से बहुत से लोग इस बुरी राह को छोड़कर, अपने गुनाहों को छोड़कर राह हक को, जो कि सच्ची राह है, उसको इख्तियार करेंगे। और इसका अजर बेशक हमें भी मिलेगा, क्योंकि इंसानी तौर पर हम जानते हैं कि जो नेकी हम करते हैं वो पलट कर हम पर वापस आती है। खुदावंद इस कलाम के वसीले से हम सबको बड़ी बरकत दे। आमीन।